इब्तदाए हमद करता हूँ खुदा के नाम से, नात की तकमील होगी मुस्तफ़ा के नाम से। बट गई उम्मत 73 फिरकों में तस्नीम जार, हक की अब पहचान है अहमद रजा के नाम से। इस साल 104वां उर्स आला हजरत मनाया जा रहा है और तमाम मुहिब्बीन अकीदतमंद वहाँ पहुँच रहे हैं। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, हुजूर आला हजरत को पर्दा किए हुए 100 साल से ज़्यादा का ज़माना हो गया। आज भी उनके नाम का चर्चा हो रहा है, उनके नाम पर खर्चा हो रहा है। आखिर वजह क्या है, आखिर रीज़न क्या है? दुनिया में बहुत से लोग आते हैं, आकर चले जाते हैं। किसी को 2 साल याद किया जाता है, किसी को 10 साल याद किया जाता है, लेकिन ये अल्लाह वाले हैं, इन्हें क़यामत तक याद किया जाएगा। वजह क्या है, रीज़न क्या है? तो अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून, तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हारा चर्चा करूंगा। अब देखिए, जिसने भी अल्लाह का जिक्र किया, अल्लाह के रसूल का जिक्र किया, उसका चर्चा हमेशा से होता रहा है और हमेशा होता रहेगा। हजरत सिद्दीक अकबर ने अल्लाह का जिक्र किया, चर्चा आज भी हो रहा है। हजरत उमर फारूक आजम ने अल्लाह का जिक्र किया, चर्चा आज भी हो रहा है। हजरत उस्मान गनी ने अल्लाह का जिक्र किया, चर्चा आज भी हो रहा है। हजरत मौला अली ने अल्लाह का जिक्र किया, चर्चा आज भी हो रहा है। गौसे आजम ने अल्लाह की इबादत की, अल्लाह का जिक्र करते रहे, चर्चा आज भी हो रहा है। रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह का जिक्र किया, चर्चा आज भी हो रहा है। कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने अल्लाह का जिक्र किया, चर्चा आज भी हो रहा है। अलाउद्दीन कलियदी साहबी ने अल्लाह का जिक्र किया, चर्चा आज भी हो रहा है। आप तारीख का चैप्टर पढ़े, जिसने अल्लाह का जिक्र किया, अपनी जिंदगी को अल्लाह की मोहब्बत में फना कर दिया, चर्चा हो रहा है और कयामत तक होता रहेगा। इसी तरह इमाम अहमद रजा खान फादर बरेलवी ने अल्लाह का जिक्र किया, अल्लाह के रसूल का जिक्र किया। हुजूर चलते हैं तो चलने पर आला हजरत शायरी करते हैं, हुजूर की विलादत पर शायरी करते हैं, हुजूर के तिजारत पर शायरी करते हैं। मेराज पर गए हुजूर, आला हजरत शायरी करते हैं। वो लिखकर चले गए और कहकर चले गए, वो सुए लालाजार फिरते हैं, तेरे दिन है बहार फिरते हैं, कोई क्या पूछे तेरी बात रजा, तुझसे शायदा हजार फिरते हैं। अल्लाह अकबर, रिसालत या रसूल अल्लाह, मसलके आला हजरत जिंदाबाद, फैजाने आला हजरत जिंदाबाद, मौलाना दिलशाद रजा नूरी जिंदाबाद, नारे तकबीर, अल्लाह नारे अकबर, रिसालत। या रसूल। शायरी तो दुनिया ने की है, लेकिन इमाम अहमद रजा खान ने शायरी किसी दुनियादार की मोहब्बत में ना की है। कोई ताजमहल के ऊपर शायरी करता है, कोई लैला की बात करता है, कोई मजनू की बात करता है, कोई नैनीताल की वादियों की बात करता है, लेकिन आला हजरत ने इसको मोहब्बत का जाम पिला दिया है। मोहब्बत रसूल को दिल के अंदर लोगों के मोजजन फरमा दिया है। कब पैदा हुए आला हजरत, आप तारीख पढ़े कि जंग आजादी के अंदर जब 22,000 से ज्यादा उलमा इकराम को फांसी के तख्ते पर लटका दिया गया, अवाम परेशान थी, पब्लिक परेशान थी। कौन मसलों का हल करेगा, कौन सुनेगा हमारी, कौन हमारी रहनुमाई करेगा, कौन शरीयत की बात बताएगा, कौन अकीदे की बात बताएगा। तो ऐसे पुरफितन दौर के अंदर एक बड़ी जमात दुनिया से चली जाती है, तो उस बड़ी जमात की कमी पूरी करने के लिए अल्लाह ने बरेली की धरती पे इमाम अहमद रजा खान को पैदा फरमा दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ये रजा के नेज़े की मार है कि अदू के सीने में गार है, किसे चारा जोई का वार है, ये वार वार से पार है। आला हजरत ने इश्क़ रसूल का जाम लोगों को पिलाया है, दुनिया को बताया है मोहब्बत रसूल क्या होती है। लोगों ने जब गुस्ताखियां की थी, कोई कह रहा था नबी हमारे जैसे हैं, तो आला हजरत लिख रहे थे, सरवर कहूं के मालिको, मौला कहूं तुझे, बागे खलील का गुले जेबा कहूं तुझे, तेरे तो वस्फ़ ऐबे तनाई से है बरी, हैरा हूं मेरे शाह क्या क्या कहूं तुझे। लेकिन रजा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूं तुझे। जब लोगों ने कहा हुजूर को इल्म गैब नहीं था, आला हजरत का कलम उठ रहा था और जवाब दे रहे थे आला हजरत, और कोई गैब क्या तुमसे नीहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। जब हुजूर की विलादत होती है तो विलादत के ऊपर आला हजरत शायरी करते हैं। आला हजरत लिखते हैं, जी सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद, उस दिल अफरोज़े साअत पे लाखों सलाम। आज पूरी दुनिया से लोग आते हैं, आज कुछ बदअकीदा और कुछ
گستاخ بھی ہیں، کچھ ایسے بھی ہیں جو اعتراض کرتے ہیں کبھی اعلیٰ حضرت کے اعلیٰ حضرت کہنے پر۔ میں بتاؤں ہماری یہاں ٹیم بیٹھی ہوئی ہے، قاری نبی حسن صاحب ہیں، قاری مبارک صاحب ہیں، اور قاری اسرار صاحب ہیں، علامہ راشد مصباحی صاحب ہیں، یہ تمام ہیں۔ پوچھیں انہیں، قاری مبارک صاحب بہترین حافظ ہے، کتنے سال میں حفظ کیا؟ دنیا کے اندر آپ دیکھیں لاکھوں کی تعداد میں حفاظ پائے جاتے ہیں، کوئی ایسا ہے جو 1 سال میں کرتا ہے، کوئی ایسا بھی ہے جو 2 سال میں حفظ کرتا ہے، کوئی ایسا بھی ہے جو 3 سال میں کرتا ہے، کوئی ایسا بھی ہے جو 15 سال میں بھی مکمل نہیں کر پاتا ہے۔ لیکن اعلیٰ حضرت کی شان یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت نے 1 ماہ کے اندر قرآن پاک کو حفظ فرما لیا، 4 سال کی عمر میں ناظرہ مکمل کر لیا، 6 سال کی عمر ہوئی 2.5 گھنٹے تقریر کی ہے اعلیٰ حضرت نے ماہ ربیع الاول کے مہینے میں، اور عید میلاد النبی کے موقع پر۔ 6 سال کے بچے کی عمر کتنی ہوتی ہے؟ آج ہمارے تمہارے بچے بولنے کے لائق نہیں ہوتے، آج 13 سال کا بچہ ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں ابھی پیشاب کرنے کا طریقہ معلوم نہیں، ابھی لباس سنبھالنے کا طریقہ نہیں ہے، ابھی گفتگو نہیں کر سکتا۔ لیکن اعلیٰ حضرت 13 سال اور 10 مہینے 5 دن کی مدت میں تمام علوم و فضول حاصل کرنے کے بعد مسند افتاء پر فائز ہو جاتے ہیں اور فتویٰ لکھ دیتے ہیں۔ آپ تاریخ پڑھیں، 1000 سے زیادہ کتابیں لکھی، جنہوں نے سائنس پہ لکھا، بایولوجی پہ لکھا، میتھمیٹکس پہ لکھا، چاند و سورج پہ لکھا، زمین پہ لکھا، ہر ایک چیز پر لکھا۔ جب سائنسدانوں نے کہا زمین و آسمان چکر میں ہے، چاند و سورج اپنی جگہ ہے، اعلیٰ حضرت نے 150 دلیلوں کے ساتھ سائنسدانوں کے اس باطل خیال کا ستیہ ناش کر دیا، ان کو منہ توڑ جواب دیا۔ یہی اعلیٰ حضرت جب حج کرنے جاتے ہیں، حضور کے علم غیب پر بات آتی ہے، شریف مکہ کو لوگوں نے کہا کہ ایک عالم آیا ہے ہندوستان سے جو حضور کے علم غیب کو اللہ کے علم غیب کے برابر بتاتا ہے۔ اس طرح کی بات اس کے کانوں میں پہنچا دی، اور تمام علماء جو مکے کے تھے، امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کی بارگاہ میں آئے، کہا کہ تم کہتے ہو حضور کو علم غیب ہے، ثابت کرو۔ تو آپ تاریخ کا چیپٹر پڑھیں، اعلیٰ حضرت حج کرنے گئے، نہ وہاں مناظرہ کرنے کے لیے نہیں گئے تھے، وہاں کتابیں لکھنے نہیں گئے تھے، لیکن حضور کے علم غیب کی جب بات آئی تو یہ عاشق رسول قلم اٹھاتا ہے اور 8 گھنٹے کے اندر ایک کتاب الدولت المکیہ لکھ کے شریف مکہ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ جو پڑھتا جاتا تھا عشق رسول کے ترانے گاتا چلا جاتا تھا۔ وہ کتاب آپ نے لکھی ہے، وہ کام آپ نے کیا ہے۔ آج لوگ کہتے کیا دیا اعلیٰ حضرت نے؟ آج ایسے بھی لوگ ہیں، ایسے بھی منافقین ہیں جو بغاوت کرتے ہیں۔ ارے یاد کرو وہ اعلیٰ حضرت جن کی شاعری کو داغ دہلوی نے سنا تو وہ کہنے لگا اس صدی میں ایسا شاعر میری نظر سے گزرا نہیں ہے، اور داغ دہلوی نے مکتا دے دیا تھا اس وقت کہ ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں۔ تو یہ امام احمد رضا خان ہیں، لاکھوں کی تعداد میں عوام آتی ہے، یہ وہ شخصیت ہے جنہوں نے ہمارے ایمان کو بچایا ہے، عقیدے کو بچایا ہے، وہ کہ عقیدے کی حفاظت کی ہے۔ آج فاتحہ خوانی ہم کرتے ہیں، 10واں تیجا 40واں مزارات پہ حاضری ہم دیتے ہیں، لیکن ان تمام کا جواب اعلیٰ حضرت نے دیا ہے۔ تو اسی لیے اور 23 ستمبر کو 2:38 پر تمام مسلمان اپنے گھروں میں عرس رضوی منائے، فاتحہ خوانی کا اہتمام اور انتظام کرے۔ وادی رضا کی کوہ ہمالا رضا کا ہے، جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے۔